वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि 15 दिन के बाद आप लोगों को बताऊंगा कि सूबा किसका है, बटन किसका है, बिजली किसकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंसाफ न्यूज़, मैं हूं मतीउर रहमान। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सूबाई वज़ीर ख़जाना आफ्ताब आलम साहब ने माली साल 2024-25 का बजट पेश किया। आफ्ताब आलम साहब ने बजट तकरीर के दौरान यह कहा कि एफसी अवार्ड के तहत ज़म इज़ला का सालाना हिस्सा 262 अरब रुपए बनता है। सूबे को 262 अरब रुपए में से 123 अरब रुपए मिली है। खैबर पख्तूनख्वा को 139 अरब रुपए के खसारे का सामना है। सूबे को वाजिब अदा रकम के हिस्से के मुकाबले में कम मिलती है। आगे पूरा डिटेल क्या है मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। बजट में होटलों पे सील्स टैक्स की शरह 6% कर दी गई है, सबसे पहला जो पॉइंट है। उसके बाद शादी हालों के लिए फ़िक्स्ड सील टैक्स रेट मुतारिफ़ करने की तजवीज़ है। प्रॉपर्टी टैक्स की मद में बड़ा रिलीफ दिया जा रहा है। कारखानों पर प्रॉपर्टी टैक्स 2.5 रुपये फ़ी मरबा फिट है, जो 10,600 रुपये फ़ी कनाल बनता है। टैक्स को कम करके 10,000 रुपये फ़ी कनाल करने की तजवीज़ दी है। रेन्यू मोबिलाइजेशन प्लान के तहत 93.50 अरब रुपये का हदफ मुकर्रर कर दिया गया है। आज काफ़ी पेशावर में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की सदारत में ये बजट पास हुआ है। उसकी काबीना के इजलास में सालाना जो तरक्याती जो प्रोग्राम है उसकी मंजूरी दी गई है। और मेन बात जो है वो तनख्वाहों व पेंशन में 10% इजाफ़ा कर दिया गया है। क्या है पूरा डिटेल मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। बजट दस्तावेज़ के मुताबिक सूबाई सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफ़े, रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 10% इजाफ़े, सूबे में कम से कम माहाना उजरत 32,000 यानी कि 32,000 से बढ़ा के 36,000 करने, ज़राअत के लिए 28 अरब 93 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। तवानाई के लिए 31 अरब 54 करोड़ रुपए रखे हैं और लाइव स्टॉक के लिए 14 अरब 69 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। ये आज बजट में ये मंजूरी दी गई है इन चीज़ों के। और जंगलात की बात करता हूँ। जंगलात के लिए 14 अरब रुपए से ज़ायद मुख्तस करने की तजवीज़ पेश की गई है। उसके बाद वफाकी वज़ीर अता तारड़ साहब ने उस पर रिएक्शन दिया और कुछ नहीं कहा, सिर्फ एक बयान दिया है। अता तारड़ साहब ने कहा कि पहले कभी ऐसा नहीं हुआ कि वफाक से कबल कोई सूबाई असम्बली बजट दे, पहले वफाक सूबों के लिए बजट का हुजूम तजवीज़ करता है, लेकिन आज कुछ उल्टा सा हो रहा है। और उन्होंने शहबाज शरीफ की वो क्या नाम है तारीफ़ भी की है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि न हमें इमदाद चाहिए न कर्ज़ा। उन्होंने वाज़ेह कहा है कि हमें तिजारत चाहिए। उसके बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा कि 15 दिन के बाद आप लोगों को बताऊंगा कि सूबा किसका है, बटन किसका है, बिजली किसकी है। बिजली की लोड शेडिंग के ज़िम्मेदारों को आवाम मुस्तरद करती है, अपना हक़ लेना हम जानते हैं, ये अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा। और आगे और तीसरा जो मेन पॉइंट है वो ये है कि गुज़श्ता रात इस पर हमने व्लॉग भी की थी और तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान है रऊफ़ हसन साहब उस पे जो हमला हुआ था, कातिलाना हमला छुरी से वार किया था, चाकू से जो वार किया था, उसके बाद रऊफ़ हसन साहब अपने आपे से बाहर हो गए हैं। काफ़ी दिनों से हम देख रहे हैं, 1-2-3 दिन हो गए हैं, बट मुसलसल खुला बोलना शुरू कर दिया है। रऊफ़ हसन साहब ने क्या कहा है मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। कहते हैं कि अब इनके पास मतलब हुकूमत के पास एक ही ऑप्शन है कि हमें कत्ल करें। उन्होंने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए रऊफ़ हसन साहब ने कहा कि हमारे सेक्रेटरीट पर रात को नकब लगाई गई, जो दिन के उजाले में काम नहीं कर सकते वो रात के अंधेरे में काम करते हैं। उन्होंने कहा कि मुजालिम के बावजूद पीटीआई और बानी चेयरमैन ज़्यादा मकबूल हुए, तहरीक इंसाफ ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत तर होती जा रही है। गुज़श्ता शब के गैर कानूनी एक्शन की मजम्मत करते हैं। रात के वाक़े की ज़िम्मेदारी उन्हीं अफराद पर है जो हुकूमत के ज़िम्मेदार है। मतलब उनका सारा जो मतलब अंदिया है वो हुकूमत के ऊपर है कि हुकूमत ने ये सब कुछ करवाया है और हम अब हरगिज़ इसको नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद जो पीटीआई का जो ऑफिशियल जो सेक्रेटरीट है, जो दफ्तर है, उसको भी सील कर दिया गया और एक हिस्से को गिरा दिया गया। और आज उन्होंने
دفتر جو سیل کیا تھا اس کے باہر ٹینٹ لگا کے کور کمیٹی کا اجلاس کیا، اور اجلاس کے دوران مختلف رہنماؤں نے علی امین گنڈا اور اس کے بعد مختلف رہنماؤں نے اور آج جو دفتر سیل کر دیا گیا تھا اس کے باہر انہوں نے ٹینٹ لگا کے کور کمیٹی کا اجلاس کیا، اور اجلاس میں مختلف رہنما شامل تھے، علی محمد خان صاحب، بیرسٹر گوہر صاحب اور عمر ایوب صاحب، اور یہی رؤف حسن صاحب بھی موجود تھے، شبلی فراز صاحب بھی موجود تھے۔ شبلی فراز صاحب نے کیا کہا میں آپ لوگوں کو سناتا ہوں۔ شبلی فراز صاحب نے کہا کہ یہ نشان چھین سکتے ہیں، دفتر توڑ سکتے ہیں، گھروں پہ دھاوا بول سکتے ہیں، مگر دلوں سے بانی پی ٹی آئی کا نام نہیں نکال سکتے۔ یہ شبلی فراز صاحب نے کہا۔ علی محمد خان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا دفتر بند ہے، پھر بھی لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ عمارت کے لیے نہیں نظریے کے لیے آتے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ مان لیں کہ اسیر اڈیالہ جیل جیت گیا ہے، جس نے ہر میدان میں پاکستان کا دفاع کیا، اسے غداری کے طعنے دیے جا رہے ہیں۔ ہم اتحاد و اتفاق کا پیغام دیتے ہیں۔ آج پورا کا پورا یہ ٹاپک تھا، میں آپ لوگوں کے سامنے رکھا۔ اب ناظرین، پی ٹی آئی کا جو سیکریٹریٹ ہے، دفتر ہے، اس کو سیل کر دیا گیا، ایک حصے کو گرا دیا گیا، لیکن کم از کم جو بھی ہے میں سب سے پہلے آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، مختلف جو رہنما ہیں ان سے میں نے انٹرویوز بھی کیے ہیں، اور کارکن بھی ہیں پی ٹی آئی کے، ان سے میں نے انٹرویوز بھی کیے ہائی کورٹ کے سامنے، کہ آج آپ لوگوں کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، کیا ہم اسے مکافات عمل کہیں یا کچھ اور کہیں؟ میں تو مکافات عمل کہتا ہوں۔ جو بھی حکومت آتی ہے وہ ایک انتقام کے لیے آتے ہیں۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جس کا بھی حکومت میں آنے کا ارادہ ہے وہ صرف اور صرف انتقام کے لیے آتا ہے، اپنی پیٹ کے لیے آتا ہے، اور اپنے حرص کو مٹانے کے لیے آتے ہیں۔ کم از کم سی ڈی اے والوں کو جو کچھ بھی کروایا ہے، سب کو معلوم ہے کہ جس نے بھی کروایا ہے وہ طاقتور لوگ ہیں، انہوں نے کروایا ہے۔ سی ڈی اے والوں کا کوئی اس میں کام نہیں ہے، نہ ان کی کوئی اتنی پہنچ ہے کہ وہ آ کے وہ کریں بنا کسی اجازت کے، بنا کسی آرڈر کے، وہ نہیں آ سکتے، وہ کر سکتے ہیں، بٹ انہوں نے اچانک دھاوا بول دیا اور مشین لگا کے گرانا شروع کر دیا۔ لیکن کم از کم ان کو پہلے بات کرنی چاہیے تھی کہ بھائی اس میں تنازع ہے، یہ متنازع ہے، یہ کسی اور کے نام پہ ہے، اس کو ہم گرانا چاہتے ہیں، ہم گرا رہے ہیں، ہم گرانے کے لیے آئے ہیں۔ کم از کم بات تو کرتے، کم از کم 5-10 منٹ بات تو کرتے ان کے ساتھ، لیکن بات کیے بغیر اس بلڈنگ کو گرا دیا گیا۔ اس کے بعد سی ڈی اے کا کیا موقف ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ سی ڈی اے کا موقف ہے کہ اسلام آباد کے سیکٹر G84 میں واقع پلاٹ سرتاج علی نامی شخص کو الاٹ ہے۔ آپریشن بلڈنگ قوانین کے خلاف ورزی، غیر قانونی تعمیرات اور تجاوزات کے خاتمے کے لیے کیا گیا۔ اس کے بعد جب گرایا گیا، اس کے بعد پی ٹی آئی والوں نے احتجاج کیا، اور عامر ڈوگر صاحب کو بھی وہاں سے گرفتار کیا گیا، کافی ہلچل مچ گئی، اور اس کے بعد ان کا موقف آیا ہے، تقریباً 1 دن بعد ان کا موقف آیا کہ یہ سرتاج نامی ایک شخص ہے، اس کو الاٹ کر دیا گیا تھا، پہلے اس کے نام پہ ہے اور یہ کسی اور کا تھا، اس وجہ سے ہم نے کیا ہے۔ تو کم از کم آپ لوگوں کو پہلے بتانا چاہیے تھا۔ اور مین بات یہاں پہ یہ ہے کہ اگر سرتاج نامی جو شخص ہے اس کے نام پہ تھا تو آپ لوگ ابھی تک خاموش کیوں تھے؟ آپ لوگوں نے پہلے کیوں نہیں گرایا؟ آپ لوگوں نے پہلے اس پہ بات کیوں نہیں کی؟ آپ لوگ متنازع جگہ پہ آپ لوگ کور کمیٹی کا اجلاس کرتے ہیں، سیاسی اجلاس کرتے ہیں، آپ لوگوں کا اپنا آفیشیل دفتر ہے، اس کو ہٹائیں یا ہمیں مجبور نہ کریں۔ آپ لوگوں نے پہلے یہ حکم کیوں جاری نہیں کیا؟ آپ لوگوں نے پوچھا کیوں نہیں؟ لیکن آپ لوگوں کو پھر سے کہتا ہوں کہ یہ ایک انتقامی سیاست ہے، سب کچھ انتقام ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ پی ٹی آئی والے غلط ہیں، نون لیگ والے غلط ہیں، سب غلط ہیں، سارے غلط ہیں۔ جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی تو انہوں نے اس طرح نون لیگ والوں کو گھسیٹنا شروع کر دیا، ان کی تذلیل شروع کر دی، ان کو جیلوں کے اندر گھسیٹنا شروع کر دیا، ان کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے لٹکایا، گھسیٹا، اور آج نون لیگ والے حکومت میں ہے تو پی ٹی آئی والے جیلوں کے اندر سڑ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا اپنا بانی خود جیل میں سڑ رہا ہے، اور مختلف کارکنوں کے اوپر مقدمات درج ہے۔ کبھی پی ٹی آئی کے جو سیکریٹریٹ کو گرایا جاتا ہے، تو کبھی کسی کارکن کو گرفتار کیا جاتا ہے، تو کبھی کسی کے اوپر چھری سے وار کیا جاتا ہے۔ آج یہ سب کچھ ہونا تھا نا۔ پی ٹی آئی والے، ایک بات آپ لوگوں کو کہوں، آپ لوگ
जो कुछ हुआ आप लोगों के साथ, अगर आप इसको नॉर्मल रूटीन के तहत आगे जाना चाहते हैं तो मुफाहिमत के लिए हाथ आगे बढ़ाना चाहिए कि हम मुफाहिमत करते हैं, मुज़ाहिमत नहीं करते। बेशक आप लोग इक़्तिदार में हैं, आप लोग इस वक्त हमसे ताकतवर हैं, ये हम सब जानते हैं कि आवाम की कोई ताकत नहीं है, बट मुफाहिमत करते हैं, मुल्क को चलाते हैं। पहले जिस तरह जो भी हुआ है गलत हुआ है, अब माजी को दोहराना नहीं चाहिए, ना आप लोगों को माजी को दोहराना चाहिए ना हमें, बस आगे चलना चाहिए, मुल्क के लिए, अपने आवाम के लिए आगे जाना चाहिए। कम से कम आप लोगों को यह करना चाहिए था। और अगर आप लोग इस इक़दाम को आगे सराहते हैं तो आप यकीनन बानी पीटाई भी जेल से रिहा होंगे और ना आपके कारकुन गिरफ़्तार होंगे, ना आप लोगों के ऊपर तशद्दुद होगा, मामलात सुधर जाएंगे। तो ये था आज का टॉपिक, इंशाल्लाह दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।